औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम कोर्स 8605 बीएड में एजुकेशनल लीडरशिप एंड मैनेजमेंट यूनिट 4 पढ़ेंगे, एजुकेशनल प्लानिंग। आज का लेक्चर शुरू करने से पहले एक मरतबा मिल के दुरूद पाक पढ़ते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपके हुस्न जमाल औसाफ़ो कमालात का तज़किरा सैयद नफीस शाह साहब ने यूं किया है। दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, जुमला औसाफ से खुद सजाया तुझे। ए अज़ल के हसी, ए अबद के हसी, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। सबसे पहले हम डेफिनेशन पढ़ेंगे जी एजुकेशनल प्लानिंग की, कि एजुकेशनल प्लानिंग क्या होती है। तो एजुकेशनल प्लानिंग इज ए कॉन्टीन्यूस सिस्टमेटिक प्रोसेस। ये एक मुसलसल सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है विच इन्वॉल्व द प्लानिंग ऑफ एजुकेशनल सिस्टम, जिसमें एजुकेशनल सिस्टम की प्लानिंग की जाती है। इट्स करिकुलम, इसके निसाब की, इंस्ट्रक्शंस, हदायत की, इट्स एक्सपेंशन, इसकी वसअत की, इम्प्रूवमेंट, इसकी बेहतरी की, द बैलेंस ऑफ इट्स डिफरेंट पार्ट्स, और इसके मुख्तलिफ अज्जा को मुतवाज़न रखने की, एंड इट्स एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज एट्सेट्रा, और इसकी इंतज़ामी खिदमात की। तो इसका मतलब ये हुआ कि एजुकेशनल प्लानिंग जो है ये एक मुसलसल जारी रहने का अमल है, और ये एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है जिसमें हम एजुकेशनल सिस्टम की प्लानिंग करते हैं। अब ये भी देखते हैं कि हमने कौन सा निसाब पढ़ाना है और कैसे निसाब पढ़ाना है, उसकी वसअत की, उसको बेहतरी बनाने के लिए, और इसके मुख्तलिफ अज्जा को बैलेंस रखते हैं। हम ये नहीं करते कि सिर्फ एक चीज़ पे फोकस कर दिया और बाकी सारी चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया। जब इस तरह हम प्लानिंग करेंगे तो उसको हम तालीमी मंसूबा बंदी या एजुकेशनल प्लानिंग कहेंगे। इसके यूनिट के ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे? आफ्टर स्टडीइंग दिस यूनिट यू विल बी एबल टू, ये यूनिट पढ़ने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे। नंबर 1, टू डिस्क्राइब द कंसेप्ट, ऑब्जेक्टिव्स एंड इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन। आप तालीम के मकासद, उसके तसव्वुर और उसकी अहमियत से वाकिफ हो जाएंगे। टू एक्सप्लेन द अप्रोचेज ऑफ एजुकेशनल प्लान, तालीमी मनसूबा बंदी की अप्रोचेज को आप जान सकेंगे। टू डिस्कस द टाइप्स, गोल्स एंड प्रोसेस ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग, आप एजुकेशनल प्लानिंग के मुख्तलिफ अक़साम को जान सकेंगे, उसके आदाफ को जान सकेंगे और उसके प्रोसेस को जान सकेंगे। टू अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ प्रोजेक्ट प्लानिंग, आपको प्रोजेक्ट प्लानिंग के जो प्रोसेस है उसके बारे में भी इल्म हो जाएगा। एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन, एजुकेशन के मकासद क्या होंगे? द एम ऑफ एजुकेशन are determined by national, political, social, economic, psychological and pedagogical needs। जो तालीम के मकासद होते हैं वो are determined, मुकर्रर किए जाते हैं by national, कौमी तौर पर, political, सियासी तौर पर, social, माशरती तौर पर, economic, मुआशी तौर पर, and psychological, नफ्सियाती तौर पर, and pedagogical needs, बच्चों के टीचिंग मेथोडोलॉजी के हवाले से। ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं हम मद्देनजर रखते हैं। इसमें नंबर 1 है जी पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन, जो तालीम के
सियासी मकासद हैं वो कौन से होंगे? नेशनल इंटीग्रेशन एंड इंटरनेशनलिज्म। तालीम का जो एक मकसद सियासी ये होगा कि ये दूसरे ममालिक के साथ, दूसरी अक़वाम के साथ एक पॉजिटिव रिलेशनशिप को प्रमोट करती है। इक्वालिटी ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी, सब लोगों के लिए, मर्द और औरतों के लिए, शहर में रहने वालों के लिए और गांव के रहने वालों के लिए, पाकिस्तान के सब शहरियों के लिए एक जैसे तालीमी मौके फराहम करना, एंड द क्रिएशन ऑफ ट्रेंड मैन पावर, और तरबियत याफ्ता अफराद को प्रोवाइड करना, ये इसका पॉलिटिकल एम है एजुकेशन का। दूसरा पॉइंट है जी इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन। तालीम के जो मुआशी मकासद हैं वो क्या हैं? नेशनल डेवलपमेंट एंड इम्प्रूवमेंट ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ। इसका मकसद ये होता है कि क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर बनाना। डॉक्टर इकबाल ने कहा था कि जिस खेत से दहका को मुयस्सर न हो रोजी, उस खेत के हर खोशे गंदम को जला दो। तो हमारी तालीम हमें इस काबिल बनानी चाहिए, हमें इस काबिल बनाए कि हम डिग्रियां लेके फिरते ना रहें अपने हाथ में, बल्कि माशी तौर पर भी हम मुस्तहकम हों। डॉक्टर इकबाल ने कहा था कि जिस खेत से दहका को मुयस्सर ना हो रोजी, एक खेत है लहलहा रहा है, उसमें गंदम का खेत है, और किसान को अगर गंदम नहीं मिलती, उससे आउटपुट नहीं मिलती, तो इससे बेहतर यही है कि उस खेत को जला दिया जाए। ऐसे ही हमारी तालीमी जो डिग्रियां हैं हमें इस काबिल बनाएं कि हम खुद कफील हो जाएं। एक शख्स जब, एक तालिब इल्म जब तालीम हासिल करता है और उसके बाद वो खुद कफील होता है, तो फिर उसके बहुत से घर वाले जो हैं, उसके वालिदैन हैं, बीवी बच्चे हैं, सारे उस पर डिपेंड कर रहे होते हैं। तो ये इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन है। इसके बाद है सोशल ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन, एस्टेब्लिशिंग ए सोशल वेलफेयर स्टेट प्रोवाइडिंग सिक्योरिटी। के सोशल इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि सब लोगों को तहफ़्फ़ुज़ मिले, फुल एम्प्लॉयमेंट एंड सोशल जस्टिस। जो लोग जो डिग्रियां हासिल कर लें उनको जॉब मिले और माशरती तौर पर इंसाफ मिले। कहते हैं ना, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। अगर इंसाफ देर से मिले तो उसका मतलब ये हुआ कि आपको इंसाफ नहीं मिला। और एक बड़ा खूबसूरत शेर मैं आपके साथ शेयर करूंगा, वो ये है कि जुल्म बच्चे जन रहा है कूचाओ बाजार में। जुल्म बच्चे जन रहा है कूचाओ बाजार में, अदल को भी साहिबे औलाद होना चाहिए। क्रिएटिंग ए डायनामिक एंड कंस्टेंटली मूविंग सोसाइटी, और सोसाइटी को एक मुतहर्रिक सोसाइटी बनाना है। पेडागॉजिकल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन, उसके जो पेडागॉजिकल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या होंगे, यानी तालीम को हमने बच्चों तक कैसे पहुंचाना है। हार्मोनियस डेवलपमेंट ऑफ द इंडिविजुअल्स पर्सनैलिटी एंड कैपेसिटी ऑफ हिज इंटेलेक्ट, हिज इमोशंस एंड हिज विल। तो पेडागॉजिकल इसके ऑब्जेक्टिव्स ये होंगे कि आपने बच्चे की सलाहियतों को मद्देनजर रखते हुए, उसके जज्बात को मद्देनजर रखते हुए, उसकी मर्जी को मद्देनजर रखते हुए हमने उसको तालीम देनी है। जाहिर है कि बच्चे के ज़हनी मेयार को अगर आप मद्देनजर रखेंगे, उसकी ख्वाहिशात को मद्देनजर रखेंगे, तो फिर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस ज़्यादा इफेक्टिव होगा। अप्रोचेज ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग, एजुकेशनल प्लानिंग की अप्रोचेस क्या होंगी? Planners have developed formal methodologies for planning. The three most common methodologies are, इसमें तीन बड़ी methodologies हैं। नंबर 1 है ये सोशल डिमांड अप्रोच है कि माशरी की डिमांड क्या है, हमने किस किस्म के कोर्सेज बच्चों को लॉन्च करने हैं जो माशरे की ज़रूरत है। द मैन पावर रिक्वायरमेंट अप्रोच है कि हमने अफराद को तैयार करना है। और द रेट ऑफ रिटर्न अप्रोच, और रेट ऑफ रिटर्न अप्रोच को भी हमने ध्यान में रखना है। द सोशल डिमांड मेथोडोलॉजी ये क्या है? द एम एट प्लानिंग एजुकेशन टू मीट द डिमांड ऑफ सोसाइटी फॉर एजुकेशन। आपने देखना है कि सोसाइटी में
کتنے ڈاکٹرز کی ضرورت ہے ہمارے معاشرے میں، کتنے انجینئرز کی ضرورت ہے، کتنے لائر کی ضرورت ہے، کتنے علماء کی ضرورت ہے. کیونکہ صرف ہم سائنس اور ٹیکنالوجی میں اگر ترقی کرتے جائیں تو پھر ڈاکٹر اقبال کا وہ شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس سے مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. ہم صرف اور صرف اگر دنیا کے پیچھے بھاگیں اور ہم اپنے دین کو نظر انداز کر لیں تو یہ ایک بہت بڑی ہماری غلط فہمی ہوگی. معاشرہ ہمیشہ اس وقت ترقی کرتا ہے، اسلامی معاشرہ، جب اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ہم اہمیت دیں اور اللہ اور اس کے رسول کے بات کے مطابق، حکم کے مطابق ہم اپنے اعمال سر انجام دیں گے تو ہمارا معاشرہ ایک مثالی معاشرہ بنے گا. تو معاشرے کی ڈیمانڈ جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے کام کرنا ہے. دا مین پاور ریکوائرمنٹ میتھڈالوجی، آپ نے دیکھنا ہے کہ کس زمرے میں کتنے لوگوں کی ضرورت ہے. دس اپروچ فوکسز آن دی آبجیکٹو آف یوزنگ ایجوکیشن فار پروڈیوسنگ دا ریکوائرمنٹ آف مین پاور فار ڈیولپمنٹ. نمبر 3 ہے دا ریٹ آف ریٹرنس methodology. The methodology attempts to determine the private and public costs of education of various types and various levels with the projected benefits and return using cost benefit analysis to such education. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کم سے کم خرچہ کر کے کیسے آپ بچوں کو زیادہ سے زیادہ اچھی تعلیم دے سکتے ہیں. یہ ہے جی ریٹ آف ریٹرن میتھڈالوجی یا کاسٹ بینیفٹ انالیسس. نمبر 4 ہے جی یونٹ کاسٹ ایوریج ٹوٹل یونٹ کاسٹ. اس میں دیکھنا ہے کہ آپ نے کوئی بھی جو کام کرنا ہے اس کے لیے آپ کا کتنا تخمینہ آپ کا لاگت کا ہوگا، یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اس کے بعد ہے ایکویلٹی اینڈ ڈسپیرٹی ایشوز، ایکسیس ٹو ایجوکیشنل سسٹم بائی ایج، سیکس، جیوگرافیکل ڈسٹریبیوشن، اسپیشل ڈسپرسل ایٹسٹرا. اس میں سوشل میتھڈالوجی ڈیمانڈ میں یہ آتی ہے بات کہ آپ نے مرد اور عورت، بچے اور بچیوں کو سب کو ایک جیسی تعلیم دینی ہے. اور ڈسپیرٹی ایشو کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو کسی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر سکے ان کو بھی ایجوکیشن تک ایکسیس دینی ہے. اور اس میں ہم نے نہ تو عمر کا خیال رکھنا ہے کہ نہ سیکس کا، سیکس سے مراد ہے either he is male or female. جیوگرافیکل ڈسٹریبیوشن وہ کسی بھی علاقے سے رکھتا ہے، اسپیشل ڈسپرسل ایٹسٹرا. نمبر نیکسٹ ہے جی آرگنائزیشنل اسٹرکچر کمیونیکیشن فلوز along with the distribution of power, authority and functions. اس کے بعد ہے ڈیموگرافک فیکٹر یعنی ایج، سیکس، جیوگرافیکل ڈسٹریبیوشن، پاپولیشن ڈائنامکس، مائگریشن. آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ عمر کے لحاظ سے اور مرد ہے یا عورت ہے یا ہماری آبادی کتنی بڑھ رہی ہے یا ایک علاقے سے دوسری جگہ پہ کتنے لوگ ہجرت کر رہے ہیں، ان باتوں کو آپ نے بھی مد نظر رکھنا ہے. جب اگر ہم دیکھیں کہ ہمارے بہت سے گاؤں ایسے ہیں جہاں سے لوگ شفٹ ہو کے شہروں کی طرف آ رہے ہیں، تو اب آپ نے ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اتنے ہی تعلیمی ادارے بنانے ہیں کہ تمام تعلیمی ضروریات بچوں کی پوری ہو سکیں. نیکسٹ ہے پولیٹیکل فیکٹرز، پولیٹیکل کمٹمنٹ، پالیسی اینڈ ایڈمنسٹریٹو سپورٹ. یعنی آپ کو سیاسی طور پر جو ہے وہ کمٹمنٹ بھی چاہیے، پالیسیاں بھی بنائیں اور انتظامی مدد بھی آپ کو اویلیبل ہو. ایکسٹرنل ایفیشنسی، ریلیونس، ریسپانسونیس. اس کے بعد ہے آکوپیشنل نیڈس پریزنٹ اینڈ فیوچر، پیشہ ورانہ ضروریات جو ہماری موجودہ ہیں اور مستقبل میں آنے والی ہیں، which should be according to the various levels of education and different sectors of economy. یہ مختلف لیولز پہ ہونی چاہیے اور ڈفرینٹ سیکٹرز آف اکانومی کو بھی ہم نے مد نظر رکھنا ہے. ٹائپس اینڈ گولز آف ایجوکیشن پلاننگ، کہ ایجوکیشنل پلاننگ کی اقسام کون سی ہیں اور اس کے اہداف کون سے ہیں، اس کے مقاصد کیا ہیں. اس میں سب سے پہلے ہم دیکھیں گے واٹ از ایجوکیشنل پلاننگ. تعلیمی منصوبہ بندی کیا ہوتی ہے. ایجوکیشنل پلاننگ لائک جنرل پلاننگ از اے پروسیس آف
preparing a set of decisions about the education enterprise in such a way that the goal and the purpose of education will be sufficiently realized in the future with the available resources. Educational planning یہ ہوتی ہے کہ ہم نے اپنے تعلیمی مقاصد کو حاصل کرنا ہے، اور کیسے حاصل کرنا ہے؟ آپ کے پاس جتنے بھی وسائل ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے. ایجوکیشنل پلاننگ از اے کنٹینیوس پروسیس، یہ ایک مسلسل جاری رہنے والا عمل ہے، آف obtaining and analyzing the fact، جس کی بنا پر ہم اپنے مقاصد کو حاصل بھی کرتے ہیں اور ان کا تجزیہ بھی کرتے ہیں. فرام امپیریکل بیس پہ آف پرووائڈنگ انفارمیشن ٹو ڈیسیژن میکرز آن ہاؤ ویل ایجوکیشن سسٹم از کمپلش اٹس گول ان پرٹیکولر. اس میں یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ ہمارا جو تعلیمی مقاصد ہیں وہ کس حد تک ہم حاصل کر رہے ہیں. آن ہاؤ دا کاسٹ افیکٹونیس آف ایجوکیشن پروگرام، کہ ہم کیسے کم از کم خرچے پر اپنے ایجوکیشن پروگرام کو جاری رکھ سکتے ہیں. اینڈ اسپیسیفک پروجیکٹ کین امپرووڈ، اور مخصوص پروگرام کو پروجیکٹ کو ہم کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. دا میجر انٹرسٹس آف ایجوکیشنل پلاننگ، اس میں ایجوکیشنل پلاننگ کے جو میجر انٹرسٹ ہوتے ہیں وہ کون کون سے ہو سکتے ہیں؟ نمبر 1 ہے جی پریپریشن آف آلٹرنیٹیو ڈیسیژن. جب ہم پلاننگ کرتے ہیں تو اس کے بارے میں ہم نے یہ بھی ذہن رکھنی ہے کہ اگر ہمارا یہ پلاننگ کامیاب نہیں ہوتی تو ہم نے اس کا متبادل کیا رکھنا ہے. نمبر 2 ہے جی گولز اینڈ آبجیکٹیو. ہم اپنے مقاصد کو مد نظر رکھتے ہیں، پروگرام اینڈ سروسز کو مد نظر رکھتے ہیں. ہیومن ریسورسز، یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کتنے لوگ کام کرنے کے لیے موجود ہیں. فزیکل ریسورسز جو ہیں وہ ہمارے کتنے ہیں. اس کے بعد ہے فائنانس، ہمارے پاس مالی معاونت کتنی ہے، ہمارے پاس کتنی فنڈنگ ہے. گورنمنٹ اسٹرکچر کیا ہے، اور سوشل کنٹیکسٹ بھی ہم دیکھتے ہیں. ٹائپس آف ایجوکیشنل پلاننگ میں نمبر 1 ہے جی امپیریٹو اور سینٹرلائزڈ پلاننگ. دا پلاننگ وچ از ڈن ایٹ دا فیڈرل لیول اور بائی دا سینٹرل باڈی لائک پلاننگ کمیشن آف دا گورنمنٹ از کالڈ امپیریٹو پلاننگ. یہ سینٹرل باڈی جو ہے ہماری پلاننگ کرتی ہے، یہ فیڈرل لیول پہ ہوتی ہے، اس کو ہم امپیریٹو پلاننگ کہتے ہیں. دا ٹارگٹ اینڈ ریسورسز فار دا کمپلیشن آف دا پلان آر ایلوکیٹنگ بائی دا فیڈرل گورنمنٹ. یہ جس کے ریسورسز ہیں یہ فیڈرل گورنمنٹ کے ذریعے طے کیے جاتے ہیں. دا امپلیمنٹرز آر دا پروونشل اتھارٹی. جو اس کو عمل درآمد کرانے والے ہوتے ہیں وہ صوبائی اتھارٹیاں ہوتی ہیں. یعنی یہ امپیریٹو پلاننگ جو ہے یہ فیڈرل لیول پہ کی جاتی ہے، اور اس کا امپلیمنٹیشن جو ہے وہ صوبائی لیول پہ کروایا جاتا ہے. اس کے بعد ہے انڈیکیٹو پلاننگ اور لوکل لیول پلاننگ. یہ دوسری جو ہے وہ ہے لوکل لیول پلاننگ ہوتی ہے. دس ٹائپ آف پلاننگ از ڈن ایٹ دا لوکل لیول اور ایٹ دی گراس روٹ لیول آف دا سوسائٹی. یہ لوکل لیول پہ یا گراس روٹ لیول پہ یہ پلاننگ کی جاتی ہے. لوکل پیپل ڈٹرمن پرائرٹیز. مقامی لوگ جو ہیں وہ اپنی پرائرٹیز کا تعین کرتے ہیں. کون سے کام کو ہم نے پہلے کرنا ہے، کون سے کام کو بعد میں کرنا ہے، یہ پرائرٹی ہوتی ہے. کس بات کو ہم نے زیادہ اہمیت دینی ہے یا کس کو پہلے نمبر پہ لے کے آنا ہے، کس کو دوسرے پہ، کس کو تیسرے پہ، یہ پرائرٹی ہوتی ہے. دے پریپیئر پروجیکٹس ود دی ہیلپ آف ایکسپرٹس. یہ جو پروجیکٹ تیار کرتے ہیں وہ ماہرین کی مدد سے کرتے ہیں. فنڈس آر ایلوکیٹڈ فار کمپلیشن آف لوکل پروجیکٹس بائی دا گورنمنٹ. لوکل پروجیکٹس کو چلانے کے لیے فنڈ جو ہے وہ گورنمنٹ پرووائڈ کرتی ہے. پاکستان ہیز اسٹارٹڈ دس ٹائپ آف پلاننگ ود دی ہیلپ آف ڈسٹرکٹ ناظم آف دا کنسرنڈ ایریا. یہ ڈسٹرکٹ ناظم جو ہیں علاقے کے جو ہوتے ہیں اس کے ذریعے یہ فنڈنگ کی جاتی ہے. یہ پہلے ڈسٹرکٹ ناظم ہوا کرتے تھے، اب دوبارہ ہمارا جو سسٹم آ گیا وہ چیئرمین یونین کونسل جو ہے وہ اس کو کمانڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہے سیکٹورل پلاننگ. In this type of planning, projects are prepared by each sector separately. اس پلاننگ میں ہر سیکٹر اپنی پلاننگ علیحدہ کرتا ہے. Funds are allocated to the secretary of the department for the implementation of the project.
किसी भी महकमे का जो सेक्रेटरी होता है वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए फंड फ्राहम करता है. दिस टाइप ऑफ प्लानिंग कवर्स ऑल एरियाज ऑफ कंट्री. ये प्लानिंग जो है ये तमाम मुल्क के एरियाज में की जाती है. द पेस ऑफ डेवलपमेंट इज स्लो इन दिस टाइप ऑफ प्लानिंग. इसमें तरक्की की रफ्तार ज़रा कम होती है. नंबर 3 है जी इंटीग्रेटेड प्लानिंग. मरबूत एक दूसरे के साथ रब्त वाली प्लानिंग, ये कौन सी होगी? इन दिस टाइप ऑफ प्लानिंग ए पायलट एरिया इज सिलेक्टेड फॉर डेवलपमेंट. इसमें एक पायलट एरिया सेलेक्ट किया जाता है. ऑल द डिपार्टमेंट्स कंसंट्रेट ऑन द डेवलपमेंट ऑफ द स्पेसिफिक एरिया. तमाम डिपार्टमेंट जो हैं एक ख़ास एरिए पे कंसंट्रेट करते हैं. दे प्रिपेयर प्रोजेक्ट्स अकॉर्डिंग टू द नीड्स ऑफ एरिया. वो अपनी एरिया की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए प्रोजेक्ट्स बनाते हैं. ऑल द प्रोजेक्ट्स हैव अप्रूव्ड फंड्स which are provided at the same time to all the agencies responsible for implementation. एक ही वक्त में तमाम एजेंसीज जो किसी काम को मुकम्मल करने की जिम्मेदार होती हैं उनको एक ही वक्त में फंड दिया जाता है. इन दिस वे द डेवलपमेंट ऑफ दैट एरिया इज इंश्योर्ड विद ऑल फैसिलिटीज. इस तरह उस इलाके के लोगों के लिए जो डेवलपमेंट है उसको यकीनी बनाया जाता है. However, ताहम देयर इज ए वीकनेस इन दिस टाइप ऑफ प्लानिंग. इस टाइप ऑफ प्लानिंग में एक कमजोरी भी है. द नीडी एरिया आर इग्नोर्ड एंड देयर टर्न कम्स आफ्टर लॉन्ग टाइम. इसमें ये भी होती है कि कई दफ़ा जो बासर लोग होते हैं वो अपने इलाके में जहाँ पे पहले काम हो रहा होता है वहाँ पे मज़ीद प्रोजेक्ट शुरू कर लेते हैं और जो ज़रूरतमंद लोग होते हैं उनको नज़रअंदाज कर दिया जाता है या उनकी बारी बहुत देर से आती है. प्रोसेस ऑफ प्लान फार्मूलेशन. प्लान फार्मूलेशन के जो प्रोसेस हैं वो कौन कौन से होंगे? ये है जी ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स एंड टारगेट सेटिंग, यानी बड़े मकासद का तयन करना है, बड़े अहदाफ का तयन करना है. द इनिशियल स्टेप इन प्लान फार्मूलेशन इज दैट ऑफ डिटर्मिनिंग ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स एंड टारगेट. जो पहला स्टेप होता है वो किसी भी चीज़ के मकासद का तयन किया जाता है. जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि ऑल द एजुकेशनल एक्टिविटीज स्टार्ट्स फ्रॉम ऑब्जेक्टिव्स एंड एंड्स ऑन एवेल्युएशन. तमाम तालीमी सरगर्मियाँ मकासद से शुरू होती हैं और जायजे पे ख़त्म होती हैं. तो इसका भी इनिशियल स्टेप जो होता है प्रोसेस ऑफ प्लान फार्मूलेशन में वो होता है कि ब्रॉड एंड टारगेट सेटिंग, ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स एंड टारगेट सेटिंग होता है. द सोशल इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स दस डिटरमिन्ड इंडिकेट द डायरेक्शन इन विच द इकोनॉमी इज प्लान टू मूव. जो सोशो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो ये है कि हमने ये देखना है कि हमने अपनी मैशियत को किस तरफ लेके जाना है. द वेरियस ऑब्जेक्टिव्स विच ए प्लान नॉर्मली क्लेम्स टू अचीव इंक्लूड. जो एक प्लान तरतीब देता है उसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं? इंक्रीज इन पर कैपिटा इनकम, कि हर इलाके में कितना हमने खर्चा करना है. हाई लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट, लोगों को कितना रोज़गार देना है. इंक्रीज इन नेशनल इनकम, कौमी आमदनी में इजाफा करना है. प्राइस स्टेबिलिटी, कीमतों को मुस्तहकम रखना है यानी कीमतें ना बढ़ें. रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, यानी बहुत जल्द हमने सनतें लगानी है. रिमूवल ऑफ इनइक्वालिटीज़, ना हमवारियों को रिमूव करना है यानी सबको बराबर के मौके देने हैं. इक्विलिब्रियम इन बैलेंस ऑफ पेमेंट, सबको एक जैसी पेमेंट देनी है. ये नहीं कि एक इलाके में जो बहुत से लोग हैं वो अपनी ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग ले जाएं और बाकी इलाके हैं उनको फंड ना मिले, सबको एक जैसा फंड मिले. रिमूवल ऑफ रीजनल डिस्पैरिटीज़, इलाकाई मारूमियों को ख़त्म करना है. डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द इकानमी, और इकानमी की डाइवर्सिफिकेशन को भी ख़त्म करना है. इसके बाद है एंड प्रोविजन ऑफ सोशल सर्विसेज, और उनको माशरती खिदमात मुहैया करना है. और बेसिक नीड्स, या उनकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी करनी है. सच एज, हमारी बुनियादी ज़रूरियात कौन सी हैं? हेल्थ है, सेहत है. इसके बाद एजुकेशन है, हाउसिंग, वाटर है एंड सैनिटेशन है. जैसे भुट्टो ने कहा था ना एक नारा दिया था
ذوالفقار علی بھٹو نے کہ روٹی, کپڑا اور مکان یہ ہماری بنیادی ضروریات ہے. یہاں پہ بھی صحت ہے, تعلیم ہے اور ہاؤسنگ, واٹر ہے اینڈ سینیٹیشن ہے, اور نکاسی آب کا بھی بندوبست ہے. یہ بھی ہمارا ایک بنیادی ضرورت ہے. Not always are the entire objectives consistent. Some of these may mutually exclusive. The basic idea of planning is to achieve these objectives with an optimum degree of consistency. یہ جو ہمارے مقاصد ہیں ان کو ہم نے بہت تسلسل کے ساتھ, ریگولیرٹی کے ساتھ حاصل کرنا ہے اور مستقل مزاجی کے ساتھ حاصل کرنا ہے. The identification of broad goals and objectives in plan is followed by the spelling out of general physical targets for the various sectors of economy. مختلف جو سیکٹر ہیں اکانومی کے ان کو ہم نے مد نظر رکھنا ہے. This ultimately becomes the basis for determining the shape and size of annual plans. اور اس کی بنا پہ ہم اپنے سالانہ منصوبہ بندی بھی کرتے ہیں. اس کے بعد ہے سروے کرنٹ اکنامک کنڈیشنز. The next step is to take stock of existing conditions in the context of plan perspective. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ موجودہ اس وقت پلان پرسپیکٹو میں ہماری کیا پوزیشن ہے. Such a survey enables the identification of area where more concentrated efforts are needed for the overall growth of the economy. اب جب ہم نے سروے کرنا ہے کرنٹ اکنامک کنڈیشنز کا, وہ یہ دیکھنا ہے جب ہم مختلف علاقوں کا وزٹ کریں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کس علاقے میں ہمیں زیادہ فنڈنگ کی ضرورت ہے. اس کے بعد ہے اسٹریٹجی. اسٹریٹجی ہوتی ہے حکمت عملی, آپ طریقہ کار کیا اپنائیں گے. اسٹریٹجی ریفر ٹو اسپیسیفک میتھڈ اور میتھڈز ٹو اچیو دا پلان آبجیکٹیوز اینڈ ٹارگیٹس. اب ہم نے ایک حکمت عملی اپنانی ہے یا کئی حکمت عملیاں اپنانی ہیں تاکہ ہم ہمارے جو آبجیکٹیوز ہیں یا ہمارے جو اہداف ہیں ان کو ہم حاصل کر سکیں. دا سیٹنگ آف براڈ گول اینڈ آبجیکٹیو targets and review of the current economic conditions help in identifying the strategy to be adopted to ensure the successful implementation of the plan. یعنی اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ آپ کا جو پلان ہے وہ سکسیسفلی امپلیمنٹ ہو گیا ہے. اس کے بعد ہے فائنانسنگ آف پلان. اب جو پلان آپ نے چلانا ہے اس کو فائنانس کیسے کرنا ہے. پبلک اینڈ پرائیویٹ سیکٹرز ہیونگ ڈٹرمنڈ the total size of plan. اب وہ گورنمنٹ سیکٹر کا ہو یا پرائیویٹ سیکٹر کا ہو, اب آپ نے ٹوٹل سائز آف پلان کرنا ہے کہ آپ کا پلان کتنا بڑا ہے. The next step is to find ways and means of financing it through the public and private sector. In a mixed economy, the distribution of total investment between public and private sector is indicative of the efforts needed on the part of the government and the private enterprise to crystallize and objective targets in a plan. اس کے بعد ہے جی پروسیس آف پروجیکٹ پلاننگ میں سب سے پہلے اس کا انٹروڈکشن آئے گا. ان دس فرسٹ انسٹینس اے پروجیکٹ میں contain a brief introductory note right up indicating its scope. جب کوئی بھی اپنے پروجیکٹ کی پلاننگ کرنی ہے تو اس کو ہم پہلے تحریری طور پر لکھ لیں گے. امپورٹینس اینڈ ویٹیج آف دا ایجوکیشن سیکٹر ان دی ڈیولپمنٹ آف پلان. اور جو ہم پلان کر رہے ہیں اس کا ایجوکیشن سیکٹر میں کیا ویٹیج ہوگا بینگ فالوڈ کرنٹلی جس کو ہم فالو کر رہے ہیں. دیر مائٹ بی سم آئیڈینٹیکل پروجیکٹس ہیونگ been implemented previously. Problems faced in such projects should be highlighted and possible solutions may be suggested. آپ نے کوئی بھی جب پروگرام شروع کرنا ہے اس میں جو پرابلمز آئیں گی ان کو آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے کہ یہ مسائل آئے ہیں اور پھر آپ نے تجاویز پیش کرنی ہے کہ ان مسائل کو آپ کیسے حل کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے بیک گراؤنڈ. A brief reference to plan and policies of the government in respect of the education sector may be made. The idea here is to see as to how far project is going to be an effective instrument to achieve the target. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا جو پلان بنایا ہوا ہے وہ کس حد تک ہمارے مقاصد کو حاصل کر رہا ہے. There may be a situation when a pilot project
is initiated before implementation of the cultural project. Such details need to be given. पायलट प्रोजेक्ट ये होता है कि जो असल प्रोजेक्ट होता है उसको करने से पहले एक तजर्बाती तौर पर एक मंसूबा किया जाता है. और मुझे याद है कि मैं इस्लामाबाद में जब PhD कर रहा था तो मेरे हॉस्टल में मेरे एक उस्ताद मोहतरम, वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई हॉस्टल में. तो मैंने पूछा सर आप किस सिलसिले में आए हैं? तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे स्कूल के बच्चों के लिए करिकुलम बन रहा है. नसाब वो साइंस टीचर थे. तो उन्होंने कहा जी पायलट प्रोजेक्शन के लिए हम आए हैं. मैंने एक यूनिट लिखा था, एक बाब लिखा था. अब वो इस्लामाबाद के मुख्तलिफ स्कूलों में टीचर्स को हमने दिया था कि वो पढ़ाएं, और उसका बैग जो है हम ये चेक करने के लिए आए हैं कि क्या बच्चों की अंडरस्टैंडिंग लेवल के मुताबिक वो है, क्या बच्चे उससे सेटिस्फाई हैं, क्या साथ उससे सेटिस्फाई हैं. तो असल काम करने से पहले जो पायलट प्रोजेक्ट होता है वो तजर्बाती प्रोजेक्ट किया जाता है, वो देखना है हमने. और इसके बाद हमने असल प्रोजेक्ट की तरफ आना है. इसके बाद है द प्रोजेक्ट एरिया. द एरिया वेयर प्रोजेक्ट इज टू ऑपरेट मे बी एक्सप्लोर्ड फुली सो एज टू एस्टेब्लिश इट्स सूटेबिलिटी. अब आपने देखना है कि किस एरिया के लिए आपने प्रोजेक्ट शुरू करना है ताकि हमें ये पता चले कि क्या वो वाकई उस इलाके के लिए सूटेबल है या नहीं है. फॉर दिस पर्पज, इस मकसद के लिए डिफरेंट सर्वेज में बी अंडरटेकन टू कलेक्ट टेक्निकल एंड अदर डाटा व्हेन एवर नेसेसरी. तो उसके लिए हमने डिफरेंट सर्वे करने हैं ताकि हम ये देख लें कि टेक्निकली जो डाटा हमें चाहिए क्या वो वहाँ पे अवेलेबल है या नहीं है. फॉलोइंग एस्पेक्ट्स ऑफ द प्रोजेक्ट एरिया में आल्सो बी लुक्ड इनटू. मतलब प्रोजेक्ट्स जो हैं आपने इनको ज़हन में रखना है. इसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो फिजिकल रिसोर्सेज है. वो है आपके माली वसाइल जो हैं वो कितने हैं, यानी आपके पास मवाद कितना है, मटेरियल कितना है. अवेलेबिलिटी ऑफ फिजिकल रिसोर्सेज एंड इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स. नंबर 2 है जी पॉपुलेशन एंड एम्प्लॉयमेंट. एंड द स्टडी ऑफ द पॉपुलेशन इन दिस प्रोजेक्ट एरिया इज टू आइडेंटिफाई द बेनिफिशरीज ऑफ द प्रोजेक्ट. इसका मतलब ये हुआ कि जिन आपने जो प्रोजेक्ट बनाया उससे कौन लोग जो हैं फ़ायदा उठाएंगे. सच स्टडी मे इन्वॉल्व एनालिसिस ऑफ साइज एंड एज स्ट्रक्चर ऑफ द पॉपुलेशन. अब आपने देखना है कि वो जिन लोगों को आपके लिए प्रोजेक्ट आप बना रहे हैं वो किस उम्र के हैं. डेंसिटी इन अर्बन रूरल डिस्ट्रीब्यूशन, उसमें कितने लोग शहर में रह रहे हैं, कितने गांव में रह रहे हैं. माइग्रेशन ट्रेंड्स के क्या उस इलाके में, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि हिजरत करने का रुझान कैसे है, जैसे दूरदराज के इलाके में लोग शहरों में ज़्यादा शिफ्ट हो रहे हैं. तो ये भी आपने प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले इसको ध्यान में रखना है. फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ द प्रोजेक्ट. डिपेंड आपने नेचर जो प्रोजेक्ट की नेचर को मद्देनजर रखते हुए द प्रीवेलेंट पोजिशन विद रिगार्ड टू द मीन्स of transport and communication will have direct bearing on the operation of the project. अगर आपने प्रोजेक्ट शुरू करना है तो आपको किसी और जगह पे जाने पड़ेगा, तो उसके लिए क्या आपके पास ट्रांसपोर्ट की सहूलत है. Hence the need for proper study of the physical infrastructure at the stage of the project formulation is required. आपने ये भी देखना है कि आपके पास माली या जिस फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है आपका पास मटेरियल मवाद कितना है. इसके बाद इंस्टीट्यूशंस. प्रेजेंस ऑफ द सपोर्टिंग इंस्टीट्यूशंस विल फैसिलिटेट स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ द प्रोजेक्ट. द एग्जामिनेशन ऑफ सच इंस्टीट्यूशंस इज देयरफॉर a very crucial area of probe before the project is proposed to be located in the particular place. इसके बाद है जी ऑब्जेक्टिव एंड फेजिंग ऑफ द प्रोजेक्ट, यानी उसके फेज क्या होंगे और उसके ऑब्जेक्टिव क्या होंगे प्रोजेक्ट के. ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द प्रोजेक्ट में बी स्पेल्ड आउट इन स्पेसिफिक टर्म. सिमिलरली द फिजिकल वर्क involved may be clearly indicated with reference to its phasing in time and period. आपने फिजिकली जो वर्क आपने करना है उसके लिए आपने वक्त का भी तयन करना है
کہ آپ کا یہ پروجیکٹ جو ہے کتنے دیر کے اندر مکمل ہوگا. دس ول ہیلپ آئیڈینٹیفائی ویریس پروجیکٹ ایکٹیویٹیز اینڈ دیئر کمپلیشن ان مور لاجیکل سیکوینس. جب آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کے پاس مالی وسائل کتنے ہیں، آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کے پاس کام کرنے والے لوگ کتنے ہیں، آپ کے پاس کتنی مشینری ہے، آپ کے پاس کتنا وقت ہے، تو آپ کا کام لاجیکل سیکوینس میں ہوگا. اس کے بعد ہے چوائس آف لوکیشن، پروڈکشن پروسیس اینڈ سائز. ایٹ دا اسٹیج آف پروجیکٹ فارمولیشن، جب آپ پروجیکٹ کو فارمولیٹ کر رہے ہوتے ہیں، فیکٹر سچ ایز لوکیشن، اس طرح کے فیکٹر یعنی لوکیشن وہ کہاں پہ واقع ہوگا، پروڈکشن پروسیسز کا کیا ہوگا اور اس کا سائز کیا ہوگا، نیڈ ٹو بی اسٹڈیڈ ان ڈیپتھ ان اکارڈنس ود دی نیچر آف دا پروجیکٹ. اس پروڈکٹ کی نیچر کے حوالے سے ان ساری چیزوں کو آپ نے گہرائی سے دیکھ لینا ہے، مطالعہ کر لینا ہے. Howsoever sound a project may be, if it is not properly located, it will fail to give full results. کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے اگر اس کو آپ پراپرلی اس کی دیکھ بھال نہیں کریں گے تو وہ فیل ہو جائے گا. Therefore, choice of proper location for the project is of primary importance. آپ نے اس لوکیشن کا تعین جو ہے وہ اس کی بنیادی اہمیت کا حامل ہے کہ آپ نے کس علاقے میں کہاں پہ وہ کام جو ہے وہ جاری رکھنا ہے. The choice of production process will mostly governed by the technical consideration. اس کے لیے ٹیکنیکل کنسیڈریشن کی ضرورت ہوگی. However, natural conditions and supply factors of production will also make a lot of difference. Determination of the size of the project will be governed mainly by the volume of future demand for the produce of the project. اب آپ نے جب اس کا تعین کرنا ہے کہ آپ کا پروجیکٹ کتنا بڑا ہوگا، چھوٹا ہوگا، درمیانہ ہوگا، یہ اس بات کا تعین کرتا ہے کہ معاشرے میں اس کی ڈیمانڈ کیا ہے. The geographical context of the market which in turn will depend on the taste and habits of the consumers. Project major work and other components. اس کے بعد ہے فیزنگ آف ورک اینڈ ایکٹیویٹیز. پروجیکٹ کاسٹ یعنی پروجیکٹ میجر ورکس اینڈ کمپوننٹس یعنی اس کے کون سے اجزاء ہوں گے. فیزنگ آف ورک اینڈ ایکٹیویٹیز اس کے کیا مراحل ہوں گے ایکٹیویٹیز کے. پروجیکٹ کاسٹ اس پہ کتنا خرچہ آئے گا. فائنانسنگ دا پروجیکٹ اس کو کون فنڈنگ دے گا. سورسز ٹو فائنانس اے پروجیکٹ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ نے کوئی پروجیکٹ کرنا ہے تو اس کے ہمارے پاس کیا وسائل ہوں گے، اس کی فنڈنگ کہاں سے آئے گی. دیر کوڈ بی اے ویریس سورسز ٹو فائنانس اے پروجیکٹ. اس کے کئی وسائل ہو سکتے ہیں. ان بریف سورسز آر گورنمنٹ سورسز یعنی گورنمنٹ اس کی فنڈنگ کر سکتی ہے. نمبر 1 گرانٹ ہو سکتی ہے، لون ہو سکتا ہے، انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے، ڈائریکٹ گورنمنٹ ایکسپینڈیچر بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد ہے اسپانسرنگ ایجنسی اون فنڈ. کئی دفعہ کچھ ایجنسیاں جو ہیں وہ فنڈنگ کرتی ہیں اور پروجیکٹ دیتی ہیں کہ آپ یہ پروجیکٹ کریں، ہم آپ کو فنڈنگ کرتے ہیں. پرائیویٹ انویسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے، لوکل باڈی سروسز بھی ہو سکتی ہیں اور نان گورنمنٹ بوروئنگ بھی ہو سکتی ہے. اس کے بعد ہے جی آرگنائزیشن اینڈ مینجمنٹ. فار دس پرپز تھرو انالیسز آف ریکوائرمنٹ both at the implementation and the subsequent stages in terms of the skilled, semi-skilled and unskilled manpower is essential. کسی بھی آرگنائزیشن کو چلانے کے لیے ہمیں ماہر لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، زیادہ ماہر لوگوں کی، کم ماہر لوگوں کی اور غیر ماہر لوگوں کی، غیر تربیت یافتہ لوگوں کی بھی ضرورت ہوتی ہے. کہ ہمارے کسی بھی پروجیکٹ آپ نے کوئی بلڈنگ بنانی ہے تو اس میں کچھ بالکل ان پڑھ قسم کے لوگ جو ہیں وہ بھی بہت اچھے انداز میں پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، کچھ سیمی اسکلڈ ہوتے ہیں. along with this the position with regard to the availability of the requisite manpower also need to be examined. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمیں کتنے لوگوں کی ضرورت ہے، اس کو بھی ہم نے مد نظر رکھنا ہے. such an analysis will reveal as to what steps are needed to meet the project requirements
ان ٹرمز آف ڈفرینٹ ٹائپس آف مین پاور. مختلف لوگوں کے لیے ہمیں کس قسم کی پروجیکٹ کو کرنے کے لیے کس قسم کی مین پاور کی ضرورت ہوگی. تھینک یو ویری مچ. بہت اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.